बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली ने बीबी फ़ातिमा का रिश्ता किस तरह आकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा और ये शादी कितनी खूबसूरत और प्यारे तरीके से हुई थी। बीबी फ़ातिमा जैसे ही बड़ी हुई तो आसपास के सहाबियों के रिश्ते बीबी फ़ातिमा के लिए आने लग गए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी बेटी फ़ातिमा की शादी का फ़ैसला अल्लाह ताला पर छोड़ा हुआ है। मेरी बेटी का रिश्ता वही करेंगे, जो अल्लाह को मंजूर होगा वही मुझे मंजूर होगा। आप इनकार कर देते। एक दिन हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए और एक दूसरे से बात करने लगे। वो आपस में बीबी फ़ातिमा के रिश्ते की बात करने लगे कि सभी सहाबियों ने बीबी फ़ातिमा के रिश्ते के लिए पैगाम भेजा है, लेकिन हज़रत अली ने कोई बात नहीं की। हज़रत उमर फरमाने लगे कि मेरा ख़याल है कि हज़रत अली अपनी गरीबी और गुर्बत की वजह से कोई बात नहीं कर पा रहे। अगर उनके दिल में ये बात है, उसकी वजह से उन्होंने रिश्ता नहीं मांगा, तो हम हज़रत अली की मदद करेंगे। हज़रत अबू बकर ने कहा कि हम हज़रत अली से बात करते हैं और वो गुर्बत की वजह से इनकार कर देंगे तो हम हज़रत अली की मदद करेंगे। इस तरह वो मस्जिद नबवी से बात करके उठे और हज़रत अली की तलाश में निकल पड़े। वो सहाबी हज़रत अली के पास आए और फरमाने लगे, ए अली, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के लिए कुरैश के जवानों के रिश्ते आए हैं, लेकिन प्यारे नबी ने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैंने ये फ़ैसला अल्लाह के ऊपर छोड़ा हुआ है और आपने अभी तक कोई पैगाम नहीं भेजा। आप में सब अच्छी आदत हैं और आप तो हमारे प्यारे नबी के रिश्तेदार भी हैं। हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर फरमाने लगे कि हमें लगता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी फ़ातिमा के रिश्ते का मामला आपकी वजह से रोका हुआ है। ये सुनकर हज़रत अली की आंखें नम हो गईं और कहने लगे कि मुझे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी पर फ़ख्र है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी गुर्बत की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात नहीं कर पाता। हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर कहने लगे, ए अली, ऐसा ना कहो, हमारे प्यारे नबी की नज़र में दौलत एक उड़ते गुब्बारे की तरह है। हज़रत अली खामोश होकर घर चले गए। घर में कुछ देर बैठकर आराम किया और उसके बाद अपना ऊँट खोला और उसके ऊपर सवार हो गए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़े के पास जाकर दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से उम्मे कलसूम की आवाज़ आई और कहने लगी, कौन है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी, ए कलसूम, ये वो है जिसको अल्लाह बहुत मोहब्बत करते हैं और ये भी अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये मेरे भाई हैं, उठो और दरवाज़ा खोलो। हज़रत उम्मे कलसूम फरमाती हैं कि ये बात सुनकर मैं इतनी तेज़ी से उठी कि मैं अपनी चादर में उलझने लगी। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा कि हज़रत अली खड़े हुए हैं। हज़रत अली ने आकर प्यारे नबी को सलाम पेश किया और प्यारे नबी ने भी सलाम का जवाब दिया। हज़रत अली सलाम करके प्यारे नबी के सामने बैठ गए और ज़मीन खोदने लगे। ये देखकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, कोई बात है जो तुझे परेशान कर रही है? तुम मुझे बताओ, मैं तेरी हर हाजत को पूरा करूँगा। हज़रत अली फरमाने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान आप पर कुर्बान, आपने मुझे मेरे चचा और चची से गोद में लिया। मैं उस वक्त तक एक नासमझ बच्चा था। आपने मेरी रहनुमाई फरमाई, आपने मुझे माँ बाप से बढ़कर मोहब्बत की। अल्लाह ताला ने मुझे आपके ज़रिए हिदायत फरमाई। मैं अपना घर बनाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा घर हो, मेरी बीवी हो। या रसूल अल्लाह, क्या आप अपनी बेटी बीबी फ़ातिमा को मेरे निकाह में लाना पसंद करेंगे? प्यारे नबी खुशी से खिल पड़े और मुस्कुराकर कहने लगे, ए अली, तुमसे पहले मुझे जिब्राइल ये पैगाम दे चुका है। तुम मुझे बताओ कि तुम्हारे पास कोई चीज़ है जो तुम फ़ातिमा के निकाह के लिए दे सको। हज़रत अली फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, आप मेरी हालत जानते हैं कि मेरे पास
بس ایک تلوار ہے اور ایک پانی لانے والا اونٹ ہے، ان دونوں چیزوں کے سوا میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پیارے نبی فرمانے لگے کہ تلوار سے تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے، اور اونٹ پر تم پانی لا کر اپنا گھر چلاؤ گے، اور سفر میں بھی یہ تمہاری مدد کرے گا، لیکن اس کے بدلے میں اپنی بیٹی کا نکاح تجھ سے کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، علی تیرا اور فاطمہ کا نکاح تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر ہی کر دیا ہے۔ تیرے آنے سے پہلے جبرائیل مجھے یہ پیغام دے گیا ہے، میں نے تو صرف اعلان کرنا ہے، تم مسجد پہنچو، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں اور تمہارے اور فاطمہ کے نکاح کا اعلان کروں گا۔ حضرت علی اتنی خوشی سے باہر نکلے، خوشی سے جھومتے ہوئے جا رہے تھے۔ راستے میں حضرت ابوبکر اور حضرت عمر نظر آئے، ان کے ساتھ ٹکر ہوئی۔ وہ پوچھنے لگے، اے علی، اتنے خوش ہو کر تم کہاں جا رہے ہو؟ تو حضرت علی نے خوش ہو کر جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے میرا اور فاطمہ کا نکاح آسمانوں میں ہی کر دیا ہے۔ ابھی میں مسجد جا رہا ہوں اور میرے پیچھے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائیں گے۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت ہی خوش ہو گئے اور حضرت علی کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ وہ تینوں صحابی مسجد میں تشریف لائے، پر ان کے پیچھے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ پیارے نبی نے تمام لوگوں سے کہا کہ میری بیٹی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے، اور مجھے بھی حکم دیا ہے کہ میں بھی نیچے نکاح کر دوں اور سب لوگوں میں اعلان کر دوں کہ میں نے اپنی بیٹی کو حضرت علی کے نکاح میں دے دیا ہے۔ اس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح وہاں پڑھ دیا۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا، اے علی، کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کر یہ خطبہ پڑھا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے، ان کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا، نکاح اللہ کے حکم پر عمل ہے اور آپ نے اس کی اجازت دی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور میری اس جرح کو بطور حق مہر مقرر فرمایا ہے۔ میں اور سرکار دو عالم اس نکاح سے راضی ہیں۔ تم سب بھی پیارے نبی سے پوچھ لو اور ہمارے نکاح کے گواہ بن جاؤ۔ سبھی مسلمانوں نے وہ نکاح قبول کیا اور کہا کہ اس جوڑے کو اللہ کئی نعمتوں سے نوازے اور یہ جوڑا محبت اور خوشحالی سے رہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اپنی جرح لی اور بازار میں حضرت عثمان غنی کو فروخت کر دی۔ اس طرح سے یہ خوبصورت نکاح ہو گیا تھا۔ ان دونوں نے بہت ہی صبر کے ساتھ اپنے دن بسر کیے تھے۔ ان کے اوپر بہت ہی غربت کے دن بھی آئے، لیکن انہوں نے صبر سے ہر امتحان پاس کیا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس جوڑے میں بہت ہی محبت پیدا کی تھی اور خوشحالی قائم کی تھی۔ ہمارے چینل پر مزید اس طرح کی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لہٰذا میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔